अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने सऊदी अरेबिया से वापस पाकिस्तान पहुंचते ही इस हुकूमत को लाइन हाजिर कर लिया है। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो इंतहाई अहम इजलास जारी है। फिर एक हुकूमती वजीर के तहलका खेज इंकशाफ ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। लेकिन यह बात साबित हो रही है इस स्टेटमेंट से कि हुकूमत का मुकम्मल कंट्रोल फौज के हाथ में है। फिर बावजूद इसके कि अडयाला जेल में मुलाकातों पर पाबंदी है, एक अहम शख्सियत की मुलाकात इमरान खान से कराई गई है। ये तमाम तर तफसीलात आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी, लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज तक पहुंचता है। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस बर वक्त और तवातुर से आपकी निगाह से गुजरती रहेंगी। मेरे समझदार पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो मैं वो तहलका खेज स्टेटमेंट आपके सामने रखना चाहता हूं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा और वफाकी वजीर कैसर अहमद शेख साहब ने दिया है। और कैसर अहमद शेख साहब ये कहते हैं कि जिस रोज वफाकी काबीना का हल्फ था और उसके बाद वफाकी काबीना का पहला इजलास वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की जेर सदारत हुआ, उससे पहले एक और इजलास हुआ था। और इस इजलास में वफाकी काबीना को अस्करी क़यादत ने एक ब्रीफिंग दी थी। यानी अस्करी क़यादत ने वफाकी काबीना के पहले इजलास से पहले अपना एक इजलास बुलाया और उसमें हुकूमती वज़रा को बुलाया और कहा कि अब हमारे पास पीछे मुड़ के देखने का कोई वक्त नहीं है, रास्ता कोई नहीं है, पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है। कहा गया कि रियासत इस्लाम के नाम पर बनी है। ये बहुत सिंबॉलिक बात है। यानी अस्करी क़यादत ने इस कैबिनेट के इजलास से पहले अपना इजलास बुलाया। आपको याद होगा कि जिस रोज जीएचक्यू में वफाकी काबीना को बुलाया गया था, इसके बाद मैंने आपको बता दिया था कि अब हुकूमत प्रैक्टिकली जीएचक्यू से कंट्रोल होगी। और कैसर अहमद शेख साहब के इस स्टेटमेंट से यह बात मालूम पड़ रही है कि बेशतर इससे कि शहबाज शरीफ साहब अपनी कैबिनेट का इजलास बुलाते, जनरल आसिम मुनीर साहब ने इस कैबिनेट को बुला लिया, लाइन हासिल कर लिया। और जाहिर है ये तो बात अब साबित हो रही है कि इकोनॉमिक डोमेन हो, पॉलिटिकल डोमेन हो, इवन सोशल डोमेन हो, मामला खासी हद तक पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स से निकल के अब फौज के हाथ में है, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में। यही वजह है कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने इंतहाई अहम मुलाकात की एमबीएस के साथ, मोहम्मद बिन सलमान के साथ, सऊदी क्राउन प्रिंस के बाद। और सऊदी क्राउन प्रिंस से मुलाकात के बाद जब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ वतन वापस पहुंचे हैं तो उन्होंने फौरी तौर पर इस हुकूमत को लाइन हाजिर किया है। आज जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूं, एक इंतहाई अहम इजलास जारी है और ये इजलास स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का है। इसको एक तारुफी इजलास कहा जा रहा है। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का ये इजलास है और इस कमेटी में जो कोऑर्डिनेट कर रहे हैं एसआईएफसी को जनरल साहब, वो भी मौजूद हैं, जो राब्ताकार हैं वो भी मौजूद हैं। और इस इजलास के अंदर चारों सूबाई वज़राए आला मौजूद हैं। ना सिर्फ ये कि इस वक्त की कैबिनेट और इस वक्त के वज़राए आला मौजूद हैं, बल्कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ को भी बुलाया गया है और उनके साथ साथ जो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर्स थे चारों सूबों के, उनको भी मदऊ किया गया है। यानी लग ये रहा है कि बेसिकली इट्स अ काइंड ऑफ हैंडिंग ओवर एंड टेकिंग ओवर, कि जो केयर टेकर कैबिनेट ने चीजें की हैं स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के कयाम के बाद से, अब वो इस हुकूमत को हैंड ओवर की जाए और केयर टेकर कैबिनेट जो कुछ कर रही थी इंक्लूडिंग केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, वो ब्रीफिंग इस हुकूमत को दी जाए कि अस्करी क़यादत क्या चाहती है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का ये जो प्लेटफॉर्म है ये क्या है, ताकि बाकायदा तौर पर आगे बढ़ा जा सके। अब नेशनल कोऑर्डिनेटर जो है वो भी मौजूद हैं, डीजीसी वो भी मौजूद हैं, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ मौजूद हैं। ज़रा ये बता रहे हैं कि जो अहम खुफिया इदारा है, सुप्रीमो इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसके लोग भी इस इजलास के अंदर मौजूद हैं। और स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल इस वक्त मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट प्लेटफॉर्म दिखाई देता है जिसको वो खुद लीड कर रहे हैं। और ये बात तो खुद शहबाज शरीफ साहब कह चुके हैं कि ये इनिशिएटिव हमारा नहीं था, ये इनिशिएटिव चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का इनिशिएटिव था। अब जो भी इजलास होंगे, जो भी फैसले होंगे, उनकी मॉनिटरिंग के लिए, उनको ओवरसी करने के लिए एक नेशनल कोऑर्डिनेटर भी लगा दिया गया है। एक तो मैंने आपको बताया था कि एसआईएफसी के जो चेयरमैन हैं वो अपॉइंट हो रहे हैं और आने वाले दिनों में आपको दिखाई देगा लाइकली जो इस वक्त चेयरमैन नादरा है, जो सर्विंग जनरल है, उनको स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के प्लेटफॉर्म के ऊपर जो पैटर्न है, ये चेयरमैन है, वो लगा दिया जाएगा। यानी एक जनरल साहब होंगे जो इस प्लेटफॉर्म को लीड कर रहे होंगे और इसको रिपोर्टिंग जो है वो हुकूमत दे रही होगी। यानी रिपोर्ट हुकूमत करेगी और हुकूमती वुज़रा करेंगे।
اب سب سے پہلے تو محمد بن سلمان صاحب سے جو بات چیت ہوئی ہے، ظاہر ہے مینڈیٹ یہ چیف آف دی آرمی اسٹاف کا ہو یا نہ ہو، لیکن انہیں پتا ہے کہ کیا ڈیل ہوئی ہے، کیا ارینجمنٹ ہوئی ہے، کیا معاملات طے ہوئے ہیں. شاید میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ یہ بات تو شاید پرائم منسٹر کو بھی نہیں پتا ہوگی کہ سعودی عربیہ کے ساتھ ہماری ارینجمنٹ کیا ہے، ایگریمنٹ کیا ہے، اور سعودی عربیہ ہمیں کن شرائط کے تحت کیا کیا کیسے کیسے فیسیلیٹیٹ کر سکتا ہے. یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا پروگیٹو ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس کو آگے لے کے چل رہی ہے. آج غیر معمولی بات یہ ہے کہ جہاں مریم نواز شریف صاحبہ موجود ہیں، سرفراز بگٹی صاحب موجود ہیں، مراد علی شاہ صاحب موجود ہیں، تو علی امین گنڈا پور بھی موجود ہیں. یہ ہو نہیں سکتا تھا کہ علی امین گنڈا پور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بلائے ہوئے اس امپورٹنٹ پلیٹ فارم اور اس امپورٹنٹ اجلاس سے غیر حاضر ہوتے، تو وہ بھی موقع پر پہنچ گئے ہیں. قوی امکانات ہیں کہ اس اجلاس کے بعد کوئی پریس کانفرنس بھی ہوگی اور اس پریس کانفرنس کے اندر وفاقی وزیر اطلاعات ہوں گے اور ان کے ساتھ میں بھی ایس آئی ایف سی سے کوئی ہو، ادروائز جو گورنمنٹ کے آفیشلز ہیں وہ آ کے بریف کریں گے کہ اس اجلاس میں ہوا کیا ہے. یعنی لائکلی اب سے کچھ دیر بعد ایک پریسر بھی آ جائے گا اور اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ بتا دی جائیں گی. لیکن ان سائڈ سٹوری یہی ہے کہ اب یہی ہوگا، ایس آئی ایف سی ہوگا، یہ حکومت ہوگی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہوگی، اور کان سے پکڑ کے اس حکومت سے وہ تمام تر اقدامات کرائے جائیں گے جو کرائے جانا مقصود ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں پر پابندی ہے. آپ کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے اور ہم بار بار یہ بتا بھی رہے ہیں. لیکن اڈیالہ جیل میں عمران خان سے اور بشرا بی بی سے ملاقاتوں پر پابندی کے باوجود بشرا بی بی اور عمران خان سے دونوں سے ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب کی ملاقات کرائی گئی ہے، اور آج ہی ارباب طاہر صاحب کی کورٹ میں یہ ڈیٹیلز بھی پریزنٹ کر دی گئی ہیں. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے بتا دیا ہے کہ ڈائریکشنز کورٹ کی تھی اور ان ڈائریکشنز کے اوپر جو ہے وہ ہم نے اظہر صدیق صاحب کی نہ صرف بشرا بی بی سے بلکہ عمران خان سے بھی ملاقات کرا دی ہے. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اور بہت سے لوگ ہیں، شاندانہ گلزار ہوں، شہریار آفریدی ہوں، اور یہ پولیٹیکل ڈومین میں بہت سے لوگ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. ایون شوکت بسرا نے کہا تھا ملاقات کرنے کے لیے. پولیٹیکل بہت سے ایسے لوگ ہیں جو عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے لائن میں لگے ہوئے ہیں، ان کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی ہے. اظہر صدیق کی ملاقات کیسے ہو گئی؟ پھر آج ہی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا صاحب ہیں، انہوں نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے کہا ہے کہ آپ کو توہین عدالت کا نوٹس کریں گے، اور آپ نے 6 مقدمات ایسے عمران خان کے، ایک بشرا بی بی کا ہے، اس کے اندر حاضری نہیں لگوائی، فنگر پرنٹس کے ذریعے سے بھی یہ حاضری نہیں ہوئی ہے. تو ایک طرف تو انتہائی غیر معمولی حالات ہیں جہاں پر حاضری بھی نہیں ہو رہی ہے، جہاں پر لوگوں کی ملاقاتیں نہیں کرائی جا رہی، وہیں پر ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب کی ملاقات کرا دی گئی ہے. یعنی یہ ایک سلیکٹو ملاقاتیں ہیں، کس کو عمران خان سے ملنا ہے، کس کو پہنچنا ہے، کس کو نہیں. تو لگتا یہی ہے کہ عمران خان کیونکہ اڈیالہ میں ہیں، ان کو مختلف سورسز سے انفارمیشن فیڈ کرانا، مس گائیڈ کرنا، ڈی ٹریک کرنا، بدگمان کرنا، اس کی بھرپور کوشش ہو رہی ہے. لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور اس کی قیادت کا سب سے بڑا امتحان بھی یہ ہے کہ اس بدگمانی کے، اس افواہوں کے اور قیاس آرائیوں کے ماحول کے اندر اپنا قبلہ درست رکھے. اور خاص طور پہ میں اس ولاگ کی وساطت سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو، ایک تو پولیٹیکل لیڈرشپ آگے آئے، لیکن ساتھ ساتھ وہ جو کارکنان گرفتار ہیں، قیادت تو اپنے لوگوں کی رہائی کے لیے، ضمانتوں کے لیے جاتی ہے، پریس بھی کرتی ہے، پرسو بھی کرتی ہے، لیکن کارکنان بہت بڑی تعداد کے اندر رہا ہے. خدا کا واسطہ ہے ان کے ساتھ بھی کھڑے ہوں، کاندھے سے کاندھا ملائے، اظہار یکجہتی کریں. آئی ہوپ کہ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.